न खास्ता इन दो शरीफों में कुछ गड़बड़ हुई, आई एम विद सिविलियन शरीफ। जब जब जमहूरियत पर काले बादल छाए हैं, महमूद खान अचकजई उठ खड़े हुए हैं। हाल ही में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद ISPR ने एक बयान जारी किया जिसमें कहा गया है कि फौज मुल्क में अमनो अमान कायम करने के लिए सर-तोड़ कोशिशें कर रही है, लेकिन हुकूमत की तरफ से गवर्नेंस बेहतर करने की जरूरत है। महमूद खान अचकजई ने इस बयान को आइन के मुनाफी करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट से इस बयान की तशरीह करवाने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि वो ऐसी खारजा पॉलिसी की हिमायत नहीं करेंगे जो पार्लियामेंट में ना बनाई गई हो। उनका मजीद कहना था कि बाज लोग इस मामले पर जानबूझकर बयान नहीं देना चाहते या फिर हमने बेईमानी से हलफ उठाया है। ये पहली मर्तबा नहीं कि महमूद खान अचकजई ने जमहूरियत के हक में अलम बुलंद किया हो। पिछले साल सितंबर में धरनों के दौरान भी उन्होंने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इस तरह की तकरीर की थी। महमूद खान अचकजई कौम परस्त पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह हैं। अचकजई को छोटे सूबों की आवाज समझा जाता है। महमूद खान अचकजई के वालिद अब्दुल समद खान अचकजई नेशनल अवामी पार्टी से मुंसलिक थे। तहरीक आज़ादी के दौरान वो कांग्रेस के मेंबर थे। आपको बलोच गांधी भी कहा जाता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। और आज हमारे मेहमान हैं महमूद खान अचकजई। आप सरबराह हैं पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के। जिस तरह के मैंने आपको बताया कि बलूचिस्तान के अंदर पख्तूनों की आवाज़ बन के उभरे हैं और जमहूरियत की आवाज़ बन के उभरे हैं पार्लियामेंट के अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस प्रोग्राम में आने का। बड़ी मेहरबानी मुनीज़ा। आपने धुआंधार तकरीर कर दी जिस तरह आप हमेशा करते हैं, और उसके बाद क्या सहराइयाँ शुरू हो गई। आपने कहा कि अगर मुल्क के अंदर गड़बड़ हो तो मैं सिविलियन शरीफ के साथ खड़ा हूंगा। क्या खदशा है आपको, क्या गड़बड़ हो सकती है, एंड व्हाट मेड यू गिव दैट स्टेटमेंट? मुनीज़ा बीबी, शुक्रिया आपने हमें बुलाया। मैं हैरान परेशान हूँ कि ये तूफ़ानी बदतमीज़ी क्यों खड़ा हुआ। मैंने सीधी सादी बात की है, मेरा हानेस्ट ओपिनियन है। मैंने हल्फ उठाया है कौमी असम्बली के एक मेंबर की हैसियत से कि हमने आइन के दायरे में लेकर इस मुल्क को चलाना है, एंड दैट इज़ द ओनली वे। ये मेरा ओपिनियन है, ऑनेस्ट ओपिनियन। बयान आया था ISPR का, मैंने बस ये गुनाह किया कि मैंने कहा ये बयान आइन के स्पिरिट के ख़िलाफ़ है। मैं उस पर कायम हूँ। मैं आइनी माहिर नहीं हूँ, मैं कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट नहीं हूँ। अब जब देख रहा हूँ तो लोग बहुत सारे आइन के माहिर कहते हैं कि यस ऐसा है। अब इसको इतना बड़ा गुनाह समझ के लोग पीछे पड़ जाएं। एक शुरू में ही कह देता हूँ, जर्नलिस्ट भी हैं, बस ठीक है, सियासतदान भी, लेकिन एक अखलाकियात के दायरे में बात होनी चाहिए। एक बहुत बहुत बुजुर्ग जर्नलिस्ट ने, नाम मैं नहीं लूँगा, दुनिया में आर्टिकल लिखा है, दुनिया उसमें, अगर तो ये बयान उन्होंने इस वक्त लिखा है कि शाम की महफिल सजी है और विलायती रसी चली है, उन्होंने लिख दिया है, तो इट इस मैं छोड़ देता हूँ। और अगर ये उनका बिल्कुल सही बयान है, उसमें दो बातें उन्होंने की हैं। पता नहीं कितने साल पहले एक आदमी को एक मकान चाहिए था और फिर वो मकान फलान था और वो महमूद अचकजई का नाम निकला। मेरा गिला है, अगर ऐसी कोई बात थी उसी वक्त मुझे कह दिया जाता। फिर सबसे बुरी बात जो की है वो ये कि किसी ने मुझे कहा है कि ये कह दो। मैं खुदा को हाजिर नाजिर जान के कहता हूँ, अब मेरी बेटी की मानिंदा है। मैं ज़िंदगी में किसी का वॉइस बनकर मैं नहीं बात करता हूँ। अच्छा। ना मुझे किसी ने कहा है जी, ना मैंने बात की है। अच्छा। ना मैंने कभी कोई मकान किसी सूरत में अपने नाम रखा है। मैं 90 में असम्बली में आया था, कमरा नंबर 4 मेरा कमरा था। फिर 93 में कमरा नंबर 4 ओल्ड हॉस्टल में। ये मेरे मालूमात में नहीं। मैंने सारे दोस्तों को बुलाया, मैंने कहा यार देख लो ये आदमी क्या लिखता है। ना मैंने, मेरे मकान है, जिस अफसर ने ये बात उनको की है, मैं उनके लिए नहीं कहता। मैं कुरान करीम का वैसे भी तालिब इल्म हूँ, लोग माने या ना माने। मैं अल्लाह पाक की इस आयत को 100% तस्लीम करता हूँ, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। अगर मैं झूठ बोलूँ मुझ पे अल्लाह की लानत हो,
اللہ کی پٹکار ہو. ٹھیک ہے, تو آپ نے جو الزام آپ کے پر کرپشن کے لگائے گئے ہیں اس کو آپ نے رد کیا ہے. کرپشن نہیں, انہوں نے کہا کہ پتہ نہیں مکان تھا کیا تھا, سینئر لوگ ایسا نہ کریں, یہ میرا اوپینین. اچھا مگر لیٹس کم ٹو 100 سال بعد بھی اگر یہ ثابت ہو جائے کہ میں نے فلانا بیان فلانے آدمی کے کہنے پہ کیا ہے, میری خبر. اچھا تو اگر بیان کے اوپر آ جائے, ٹھیک ہے, دیکھیں تنقید تو ہوگی, آپ سیاست کے اندر ہیں, تنقید تو ہوگی, اور آپ کے خلاف کیمپین بھی شروع ہوئی ہے, اس پہ میں بعد میں آؤں گی, مگر سب سے پہلے بیان کے اوپر آ جائیں, کیونکہ جب آپ کہتے ہیں کہ گڑبڑ ہونے والی ہے ملک کے اندر, آپ ایک سیاستدان ہیں, آپ نے صحیح کہا کہ آپ اس پارلیمنٹ کے اندر آئے ہیں, ایک جمہوریت کے اندر آئے ہیں, جمہوریت کو بچانا آپ سب کہتے ہیں کہ آپ سب کی ڈیوٹی ہے. اس ملک میں کیا ہونے جا رہا ہے جسے آپ کو لگتا ہے کہ گڑبڑ ہے؟ اس ملک میں کچھ نہیں ہوگا. ایک بات میں خدشہ کیا ہے؟ خدشہ یہ ہے, آپ لوگ یہ کھڑے ہو کے سٹیٹمنٹس کیوں دیتے ہیں؟ میں عرض کرتا ہوں منزی بی بی, میں اب بھی کہتا ہوں کہ یہ ملک آئین کے بغیر نہیں چل سکتا. اس میں کوئی دو رائے نہیں, مگر دو رائے نہیں ہے. جب دو رائے نہیں, میں نے صرف یہ بات کی کہ فلانا سٹیٹمنٹ آئین کی سپیرٹ کے خلاف ہے. پوچھ لیجئے انٹرپریٹیشن کرنے والوں سے, کنسٹیٹیوشنلسٹ سے پوچھ لیجئے, اگر یہ غلط ہے ٹیک اٹ بیک. مگر بہت سے تجزیہ نگار, بہت سے جو لوگ تجزیہ کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ اس لیے بھی دی چونکہ چیف آف آرمی سٹاف جو ہیں وہ یو ایس کی ٹرپ پہ بہت اہم دورے کے اوپر جا رہے ہیں, اور وہاں پہ مائنڈ نہ کریے گا مگر وہ صرف ملٹری قیادت سے نہیں مل رہے, وہ سویلین قیادت سے بھی مل رہے ہیں, وہ جان کیری صاحب سے بھی مل رہے ہیں, وہ سوزن رائس صاحبہ سے بھی مل رہے ہیں جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں. تو ان کو بین الاقوامی طور پہ وہ عزت افزائی, وہ کوآپریشن مل رہی ہے جو باقی ملکوں کی عامی قیادت کو نہیں ملتی. اور اگر آپ نے ان سے یہ جنگ لڑوانی ہے اور لڑائی ہے آپ نے, تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بھی پھر کچھ ڈیسیجنز تو لیں گے جس کا وہ کہتے ہیں کہ ان کا اختیار ہے. پاکستان کے کسی مرد, کسی عورت, کسی بھی ادارے کو اگر دنیا میں عزت ملتی ہے, یہ پاکستان کی عزت ہے, ہمیں اس پہ خوش ہونا چاہیے. بات یہ ہے کہ جب آپ وہاں جا رہے ہیں, that's good. They want to talk to the general, they want to talk to the right شریف. ٹھیک, وہ یہ کہتے ہیں the شریف in power. ٹھیک, the شریف in power. کانفرنس ہوئی, یہ ہماری کور کمانڈرز کی کانفرنس, تو تمام ملٹری قیادت کی کانفرنس ہے. 1-2 فٹ کے فاصلے پہ پریمیئر کا دفتر, ان سے سخت الفاظ میں کہہ دیجئے, بدترین الفاظ نہیں, سخت ترین الفاظ استعمال کیجئے, لیکن جب اوپن پبلک میں آپ بات کریں گے, گورنمنٹ ہیڈ ٹو ریئیکٹ. میں نے یہ غلطی تو نہیں کی, میرا اوپینین تھا, میں ایک شریف آدمی ہوں, میں نے حلف ایمانداری سے لیا ہے, میں نے جو کچھ مجھے سجائی دیا میں نے کہہ دیا کہ اٹ از اگینسٹ دا اسپرٹ آف دا کنسٹیٹیوشن, اور تقریباً گورنمنٹ کا ریئیکشن بھی یہی آیا. اور ہمارے جو بڑے بڑے آئینی ماہرین ہیں ان میں سے بھی اکثریت یہ کہتی ہے. مگر اچھا صاحب, گڈ گورننس کی بات ہوتی ہے تو گڈ گورننس, عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ گڈ گورننس کا جو مطالبہ ہے وہ صرف فوج کا نہیں ہے, وہ عوام کا بھی ہے. گڈ گورننس کے اندر میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتی ہوں. فار ایگزامپل کہ کیا یہ سیاستدانوں کا جاب نہیں تھی, ان کا کام نہیں تھا کہ فاٹا کو وہ قومی دھارے کے اندر لاتے؟ آپ لوگوں نے ابھی تک ایک سینٹ نے ایک ریزولوشن پاس کی کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کا جو ریٹ ہے وہ وہاں پہ لاگو ہونی چاہیے. اب تک وہ نہیں ہو پائی, نیشنل اسمبلی میں وہ نہیں آ پائی, اور جب تک آپ فاٹا کو مین سٹریم میں نہیں لائیں گے اور وہاں پہ ایک وہ سیف ہیون بنا رہے گا دہشت گردوں کے لیے, تو وہاں پہ تو یہ ساری دہشت گردی ہوتی رہے گی. اس کے اندر سیاست دانوں کی بھی تو کوتاہی ہے. میری منزہ بی بی, وہ آدمی پاگل ہوگا جو یہ نہ کہے کہ گڈ گورننس ہونی چاہیے. گڈ گورننس اکراس دا بورڈ ایوری ویئر. میں ان حالات میں نہیں وہ کرتا. میں ابھی کہاں سے شروع کروں؟ ابھی اصغر خان کا کیس کیا ہے؟ گڈ گورننس ہے, یہاں سے ہم نے شروع کرنا ہے. وہ آدمی پاگل ہوگا, نواز شریف سے لے کر آخری سیاسی آدمی تک, راہیل بھائی سے لے کر آخری سپاہی تک. وہ آدمی پاگل ہوگا, جرنلسٹ ہو, جو بھی ہو, جو اس فکرے کے مخالف ہو. یس, گڈ گورننس مسٹ بی دیر. لیکن ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے؟ ہم خود اپنے لوگوں کو کرپٹ کرتے ہیں, ان کی وفاداریاں بدلواتے ہیں, ان کو تمام اوپر اس پہ بٹھاتے ہیں, پھر ان کو فائلیں دکھا کر ان کو بلیک میل کرتے ہیں. از اٹ گڈ گورننس؟ مگر اب تو فوج یہ چاہتی ہے کہ جو جن لوگوں نے کرپشن کی ہے
उससे सब पाक हों। और मैं ये भी कह देती हूँ, ऑन कैमरा कह देती हूँ, हालांकि ये बातें होती रही हैं, हम लोग इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं करते ऑन कैमरा, मगर फौज ने अपने अंदर से भी उन लोगों को बाहर निकाल फेंका है जो करप्ट हैं। I am 100% with any पाकिस्तानी, चाहे वो किसी भी इदारे का हो, करप्शन को नहीं करना चाहता है, आई एम अनकंडीशनली विद हिम। मर्द है, औरत है, जिस इदारे का भी है, जहाँ भी है। लेकिन इस किस्म की बातें, एक बात हो गई है, लोग पड़ गए पीछे, दुनिया जान के, मोर लैंड देन द किंग पीपल। भाई ये मुल्क हमें अजीज है बाबा, हम एक दूसरे को जानते हैं। मगर कोई चेक एंड बैलेंस तो होना चाहिए। चेक एंड बैलेंस इज द ट्रू स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। राहिल शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो, फलाना शरीफ हो, महमूद हो, आप हो, मैं हो, सुप्रीम कोर्ट हो, जर्नलिस्ट हो, एवरीवन मस्ट बी इन हिज ओन ऑर्बिट। ठीक, आइन बालादस्त हो और लोगों की मुंतखब पार्लियामेंट मस्ट बी द ओरिजिन ऑफ पावर। इसमें कोई शक नहीं, मगर इसके अंदर भी बहुत सारी पेचीदगियां हैं। इस पे बात करेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। आज फिर पाकिस्तान के अंदर क्या रायां हो रही हैं कि जमहूरियत को खतरा है। हमारे साथ है महमूद खान अचकजई साहब। बात हमेशा करते हैं जमहूरियत की, मगर ये बताइए कि आपने कहा कि जो धरना हुआ तो हमें उससे कुछ ना कुछ सबक लेना चाहिए था। आपका क्या मतलब है, क्या सबक लेना चाहिए था? क्योंकि उस वक्त तो देखें, आपने इस्तीफा जब आके डिफेंड किया तो इस वक्त तो ना ही धरना हो रहा है, मामलात कुछ बेहतर लगते हैं अपार्ट फ्रॉम द ISPR की स्टेटमेंट। और तीसरी तरफ जो एक हमारे फौजी थे, साबिक फौजी जिन्होंने ये पूरा प्लान किया था, उनकी टेप भी आई थी, उसको उन्होंने रिजेक्ट भी कर दिया था, वो भी अब नहीं है। देखिए मुनीज़ बीबी, महीनों पहले क्वेटा में हमें एक ब्रीफिंग दी गई थी कोर कमांडर के दफ्तर में। वहाँ मैंने खड़े होकर ये बात की थी। दोनों साहब बैठे हुए थे। दोनों साहब कौन? मोहतरम नवाज शरीफ साहब जी और मोहतरम जनरल राहिल शरीफ साहब। मैंने खड़े होकर कहा था, मैंने कहा अगर आप दो शरीफ वन पेज पे होंगे पाकिस्तान को कुछ नहीं होगा। ये मेरी अपनी इस्तिलाह है, गलत सही मैंने ये कह दिया था। और जब मैं कहता हूँ कि राहिल शरीफ और फलाना शरीफ और महमूद और फलाना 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 वन पेज पे हो, इट मीन्स वी मस्ट every one of us, including your good self, including judiciary, including army, including politicians, जो भी हैं, we must respect and obey the constitution. एक पेज पे है कि नहीं है? अगर कोई खुदा न खास्ता, अगर कोई आइन को दरखोर इतना नहीं समझता, वो बर्बादी ला रहा है अपने लिए भी, इस मुल्क के लिए भी और इसकी एग्जिस्टेंस के लिए भी। अचकजई साहब, एक पेज पे हैं कि नहीं है दोनों शरीफ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ? आपने पूछा होगा, ये जो बयान आया था उसको तो मैंने कह दिया था कि ये एक पेज पे नहीं, अगेन द स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। उनका जो जवाब उनकी तरफ वो आपने पढ़ लिया होगा। मैं वाज़ेह तौर पे एक इस मुल्क के एक शहरी कैसे से कहता हूँ, ये मुल्क जमहूरियत और ट्रू ट्रांसपेरेंट डेमोक्रेटिक फेडरेशन जिसमें जस्टिस हो के बगैर नहीं चल सकता। आप ये पहले भी कह चुके हैं, मगर आपने ब्रेक के दौरान मुझे एक बहुत दिलचस्प बात की। आपने कहा कि अगर हम सबक सीख जाते धरने के बाद और हम उन लोगों को अकाउंटेबल ठहराते जिन्होंने धरना किया था या उसके जो पीछे थे, तो शायद हमें ये वक्त ना देखना पड़ता। क्या मतलब था आपका? देखिए, मुझे दिन तो भूल गए, 300 दिन या 200 पता नहीं कितने दिन जी, एवरीथिंग वाज सस्पेंडेड। ये जगह जहाँ धरना था, ये बिल्कुल इस तरह है जिस तरह इंसान का, जी हम सब ने देखा, हम सब ने टेलीविजन पर बराह रास्त देखा जी। पार्लियामेंट की दीवारों को तोड़ा गया, पार्लियामेंट के अंदर खेमे गाड़े गए, बिल्कुल हमारी सिक्योरिटी एजेंसियों को उलैल के वो मारे गए जी, हमारे सेक्रेटरीट के मुलाजिमीन को आम आदमियों ने सेक्रेटरी के दरवाजे पे धमकियां दी, बेइज्जत किया, सबने देखा। मगर आज वो पार्लियामेंट में आपके साथ बैठे। अर्ज कर रहा हूं जी, दुनिया के किसी भी मुल्क में अगर ये होता, सैकड़ों अगर ना सही तो दर्जनों इंसानों से इसकी होती। बहुत से लोगों की हिरासत में तो लिए गए थे बहुत सी कौन से ले गए थे?
بالکل حراست میں لیے گئے کون سے تھے, کہاں گئے؟ ان کی بیلیں بھی ہوئی کہاں دھرنے کے بعد. نہ بابا کچھ نہیں ہوا. آپ کسی ملک میں یہ کر دیجئے پھر دیکھیں کیا ہوتا. تو کیا ہونا چاہیے تھا؟ ہر آدمی کو, چاہے وہ فوجی ہو, چاہے وہ سیاسی ہو, چاہے وہ فلانا ہو, اس کی سرزنش ہونی چاہیے تھی, ان کو سزائیں ملنی چاہیے تھی. کس کی سزا ہونی چاہیے تھی؟ Who should have been held accountable? میں تو اس کا کمیٹی کا ممبر نہیں ہوں انکوائری کا. اگر اس میں کوئی جرنیل انوالو ہوتا ہی شوڈ ہیو بین سیکڈ. اگر اس میں کوئی سیاستدان ہوتا اس پہ پابندی لگ جانی چاہیے تھی. جب آپ پارلیمنٹ پہ حملہ کرتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ ان کا مقصد کیا تھا؟ جو بھی تھا مقصد یہ کہ وہ آئین کو پالنا چاہتے تھے پاکستان میں اپنی اس طرح کہ اگر ہم آزادی دے دیں گے کہ بس ہر ایک تلوار لے رہا تھا وہ چل پڑے کہیں سے. اس پورے دھرنے کے بعد اس کا اثر براہ راست میاں نواز شریف کے اوپر پڑا اور ہم نے دیکھا کہ وہ زیادہ کمزور ہوئے. میں آپ سے ایک سادہ سا سوال کرتی ہوں, اس ملک میں خارجہ پالیسی کون چلا رہا ہے؟ اگر پہلی بات, اگر تو یہ دھرنا میاں محمد نواز شریف کو بحیثیت ملک کے وزیر اعظم کی حیثیت سے کمزور کرنے کے لیے تھا تو یہ بھی اگینسٹ کانسٹیٹیوشن تھا. اگر ان کے سپیس کو قبضہ کرنے کے لیے کیا تھا انہوں نے یہ بھی اگینسٹ مگر کانسٹیٹیوشن. خارجہ پالیسی اس وقت کون چلا رہا ہے جب آپ کہتے ہیں کہ جی ہمیں آپ پارلیمنٹ میں بلا رہے ہیں صرف اپنی فیس جمع کرنے کے لیے, فیس لینے کے لیے, اور 3 مشیروں کو آپ نے خارجہ پالیسی دے دی ہے, تو ہمارا فائدہ کیا ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کس قسم کا رول ادا کرے خارجہ پالیسی میں؟ میں عرض کر رہا ہوں, میں اب بھی کہتا ہوں ہمارے پاس ٹائم تھوڑا ہے. ہمیں گھیرا جا رہا ہے. یہ میرا اپنی اوپینین ہے, کوئی برا نہ مانے, فوجی ہو سیاسی ہو, برا نہ مانے. کون گھیر رہا ہے آپ کو؟ وہ قوتیں جو دنیا کی مالک ہیں امریکہ سمیت, وہ ہمیں گھیرنا چاہتے ہیں. وہ ڈیموکریٹک فورسز کو گھیرنا چاہتے ہیں؟ اسٹیٹ آف پاکستان, اسٹیٹ آف پاکستان کی حیثیت سے کیا ہوا لیبیا میں؟ کبھی آپ تصور کر سکتے تھے کہ صدام حسین کی 10 لاکھ کی آرمی غائب ہو جائے گی؟ آپ تصور کر سکتے تھے؟ مگر یہاں پہ تو پھانسی چڑھ جائے گا. یہاں پہ تو جمہوریت ہے. جمہوریت, ایسی جمہوریت جو واقعی جمہوریت ہو. اس ملک کو بچانے کا واحد راستہ 20 کروڑ انسانوں کا ایک سمت میں جانا ہوگا, اینڈ دیٹ از ود ڈیموکریسی. میں نہ ہوں, میں ہار جاؤں, فلانا فلانا. بات یہ ہے ہم آخری امیدیں ہماری ہیں کہ کیریڈور بن رہا ہے, چائنا کیریڈور. چائنا کیریڈور افغانستان کے ساتھ آپ کی امن, انڈیا کے ساتھ آپ کی گزارے والی امن کے بغیر ناممکن نہیں بنے گا. تو اس وقت امن کے خلاف کون ہے؟ کیوں نہیں کر پا رہی آپ کی حکومت؟ آپ بھی اس حکومت کا حصہ ہیں. امن کیوں نہیں؟ آپ ہمیشہ امن کی بات کرتے ہیں, افغانستان سے امن کی بات کرتے ہیں, انڈیا سے امن کی بات کرتے ہیں. آپ ابھی ہو کے آئی ہیں افغانستان سے. جی, میں آپ کا انٹرویو تو نہیں لینا چاہتا, یقیناً آپ کو افغانوں کے جذبات کا پتہ ہوگا کہ وہ ہمارے متعلق کیا رائے رکھتے ہیں. وہ افغانستان جن کے آدھے نام غلام اسحاق, جنرل ضیاء الحق اور اختر عبد الرحمان ہیں, وہ محسن سمجھتے تھے پاکستان کو, محسن سمجھتے تھے. ہم نے ان کو یہاں تک کیوں پہنچا دیا؟ اب بھی میں کہتا ہوں ہمارے درمیان ایک مسٹرسٹ ہے. پاکستان, انڈیا کو چھوڑ دیجیے, پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک مسٹرسٹ ہے. ہم ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتے. میں تجویز کرتا ہوں, افغانستان کہتا ہے کہ آپ مداخلت کار ہیں, ہم کہتے ہیں آپ نے مولانا فضل اللہ فلانا فلانا کو بٹھایا ہوا ہے, آپ بدمعاشی کرتے ہیں ہمارے ملک میں. نہ کوئی ہماری مانے گا نہ ان کی مانے گا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس خطے کو بچائیں, مائی سجیشن از کہ امریکہ چونکہ وہ بیٹھا ہوا ہے, آ گیا ہے, کب سے آیا کیسے آیا وہ تو لمبی تو تفصیل ہے. صدام حسین جی کیا کرے امریکہ؟ امریکہ, چین ہمارے دوست کی حیثیت سے, جی, ایران ایک اچھے ہمسائے اور اسلام کی حیثیت سے, یہ 3 مانیٹر کریں ہمارے بارڈرز کو. اتنے بڑے بارڈر کو وہ مانیٹر کریں. they can do it. ہمیں بلائے, ہم سے کہا جائے کہ بس نو مور انٹرفیئرنس. افغانستان کے لوگ ہمیں آلریڈی کہہ چکے ہیں نو مور انٹرفیئرنس. نہیں اس طرح, وہ ہمیں کہہ چکے ہیں. نہیں کہ ابھی پریکٹیکلی کہنا ہوگا. کیسے پریکٹیکلی؟ وہاں سے بھی ڈاکٹر صاحب عبدالغنی کو بھی کہہ دیں کہ بس نہ فضل اللہ کی لشکر یہاں آئے گا نہ پاکستان کی تصویر. ان کو بھی وہ کہہ چکے ہیں اگر وہ آیا we will strike them. یہ بھی ہونا چاہیے کہ we will strike them. نو, آپ گڑبڑ نہیں کریں گے. انسائیڈ آف افغان ٹیریٹری؟ نہیں, یہاں سے اگر مداخلت ہوئی, ان سے جو کچھ ہوتا ہے تو ہم اس کے اوپر
ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں ہم اس کے اوپر اٹیک کریں گے. کاری نہیں ہونی چاہیے. یہ مسئلہ طے ہو جائے پھر ہمارے افغانستان کے درمیان امن لانا کوئی مشکل کام نہیں ہے. میں آپ سے ایک سوال کروں گی. دیکھیے آپ جب جمہوریت کو بچانے کی بات کرتے ہیں تو سیاستدان ہی جمہوریت کو بچاتے ہیں. ناقدین کہتے ہیں کہ آپ نے وہ سپیس چھوڑی جس کی وجہ سے اور لوگوں نے اس کو فل کر دی. اب فار ایگزامپل آپ لوگوں نے کیوں نہیں اپنا ایک فورن منسٹر رکھا؟ اب آپ نے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر رکھا ہے تو ناقدین کا یہ کہنا ہے کہ وہ بھی فوج سے ہے. آپ نے اپنی سپیس خود چھوڑی اور نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اس وقت بہت اہم ہے چونکہ افغانستان سے بات ہونی ہے سیکیورٹی پہ, ہندوستان سے بات ہونی ہے سیکیورٹی پہ, اور وہ آپ کے ہی صوبے سے ہو کے آ رہے ہیں, آپ ان کو اچھی طرح جانتے ہیں. تو آپ لوگ اپنی سپیس خود کیوں نہیں تھامتے؟ نہیں, یہ ایک اچھا سوال ہے. میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ اس کا جواب دوں. میں یہ کہتا ہوں سپیس جس طرح بات کرتے ہیں, یہ ملک ہے, اس ملک میں 4 سمجھ لیجیے, آپ کو بھی ڈال دیتے ہیں. جوڈیشری ہے, اس کا ایک دائرہ کار ہے. آرمی ہے, دائرہ کار ہے. مقننہ ہے, اس کا دائرہ کار ہے. جرنلسٹ ہے, دائرہ کار ہے. یہ نہیں کہ میں کارکن کی حیثیت سے یہ کہوں کہ جی فلانا ڈکٹیٹرشپ صرف فوج کی طرف سے آ سکتی ہے. نو, the day نواز شریف becomes a dictator, میرے سے وعدہ ہے, the day he becomes a dictator, I will be the first person to oppose him. وہ وقت آئے گا نہیں, یہ مجھے بھی پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, مگر ناقدین کا یہ کہنا جائز ہے. آپ کے دوست جن کو آپ ہمیشہ ڈیفینڈ کرتے ہیں, پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے خود سپیس چھوڑی ہے. چنزئی صاحب, اس کو آپ کیسے ٹیکل کریں گے؟ یہ جو سوال ہے میرا, اس کا کیا جواب؟ اگر خدا نخواستہ انہوں نے سپیس چھوڑی تھی تو اس لیے چھوڑی ہوگی کہ اس کی پارٹی کے اپنے لوگ جمہوریت پہ یقین نہیں رکھتے. کون سے لوگ؟ I don't know. سارے اپنے لوگ. اتنی بڑی پارٹی کا پریمیئر اکیلا ہوگا اپنی اوپینین میں, کیوں؟ آپ کا یہ کہنا ہے کہ میاں نواز شریف اپنی ہی پارٹی کے اندر تنہا ہیں, جمہوریت کی ایک سوچ رکھ کے؟ تو نہ کہیں. میاں نواز شریف کی رینک اینڈ فائل میں ایسے لوگ ہیں جو دونوں طرف دیکھتے ہیں. یہ میرا الزام ہے کہ دونوں طرف دیکھتے ہیں. گناہ ہے, گناہ کبیرہ ہے. لیو دا پارٹی. آپ کو جمہوری تو میاں صاحب ان کو ٹالریٹ کیوں کرتے ہیں؟ I don't know, یہ میاں صاحب کی ان کی کیا مجبوری ہے؟ I don't know, میں میاں صاحب کے ساتھ جواب تو نہیں دے سکتا. ان کو بلا لیجئے, پوچھ لیجئے. میرا میاں صاحب سے نہ یہ رشتہ ہے کہ میں کوئی میرے خالازاد ہے, ماموزاد ہے. میاں صاحب کو تاریخ میں بار بار یہ ریپیٹ کرتا ہوں, میاں صاحب ان لوگوں میں سے ہیں. ابھی یہ حالات نازک ہیں, میں احتیاط کرتا ہوں الفاظ میں. یہاں حالات بہت نازک ہیں. میں ایک نازک سوال, ایک منٹ, 30 سال سے جب سے بنگال کی جنگ ہوئی ہے, ہم نے اس ملک کو تجربہ گاہ بنایا ہوا ہے. وی آر انوینٹنگ لیڈرز, اور اس کے نتیجے میں ہمیں بربادی کا سامنا کرنا پڑا ہے. بس اسٹاپ اٹ. What do you mean by inventing? آپ کا اشارہ کس طرف ہے جب آپ کہتے ہیں انوینٹنگ لیڈرز؟ آپ کا اشارہ آپ کو پتہ نہیں ہے؟ بنی گالا کی طرف ہے. بنی گالا تو ہمارے شریف لوگ ہیں یار, غریب لوگ ہیں, کیا کر رہے ہیں انہوں نے. میں تو اصغر خان کا کیس, فلانا بینک, فلانا جو تماشے, میں اس لیے احتیاط کر رہا ہوں. ایک سفر بھی ہے, ہمارے دوستوں کو وہاں کرنا ہوگا, یہ ساری باتیں وہاں ہوں گی. پاکستان پہ ایک ملک کی حیثیت سے بڑے سنگین الزامات ہیں, بہت سنگین. ان کا مقابلہ ایک ادارہ نہیں کر سکتا. ان کا مقابلہ ہم سب نے مل کر کرنا ہوگا, 20 کروڑ انسانوں نے مل کر. اور جب تک آپ لوگ کی یونٹی نہیں ہوگی تب تک آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. یونٹی کے لیے کتاب ہے. ایک نازک سوال بالکل نازک ترین کر دیجئے, کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ معاملات اس لیے خراب ہو رہے ہیں چونکہ ایکسٹینشن کی باتیں ہو رہی ہیں. ایکسٹینشن کی باتیں ہو رہی ہیں, چیف آف آرمی سٹاف کی ایکسٹینشن کی باتیں ہو رہی ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ جو ضرب عضب آپریشن انہوں نے شروع کیا ہے, اور واقعی میں اس میں کوئی شک نہیں کہ انہوں نے ایک اچھا کام وہاں پہ فاٹا کے اندر کیا ہے. یہ مشکل کام تھا صفایا کرنا دہشت گردوں کا. وہ چاہتے ہیں کہ وہ پورا مکمل ہو, اس کے لیے کنٹینیوٹی کی ضرورت ہے. آپ کو لگتا ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف راحیل شریف کو ایکسٹینشن دے دینی چاہیے تاکہ وہ اپنا کام مکمل کرتے جائیں؟ میں دو رائے کبھی نہیں رکھتا. میں منافقت میں بالکل منافقت کرتا نہیں. ایک بہت ہی, نہ میں نہیں لوں گا, ایک بہت ہی یعنی فیملی وائز جو
मिलिट्री में रहे हैं, बाप भी उनका वो था, फलाना भी था, शहीद भी हुए हैं उनके, जी शहीद भी हुए हैं उनके एक भाई। नहीं, मैं इनकी बात नहीं कर रहा हूँ, किसी और जनरल की बात कर रहा हूँ। जी, उन्होंने ये कहा था, और मैं इस राय का हूँ, अगर हम कल कोई शहबाज शरीफ कह दे या कोई रना सनाउल्लाह कह जी दे जी बिल्कुल, कि जी यार मियां नवाज शरीफ इंडिस्पेंसिबल हैं, अगरचे आइन में 2 दफ़ा या 3 दफ़ा की वजारत उज़्मा है, एक एक्सटेंशन और, आई विल अपोज इट। नोबडी इज इंडिस्पेंसिबल। ना फौज में खिदमत होती हैं, लोग उसको सलूट करते हैं। अगर हम ये कह देंगे कि जी मैं तो फिर एक्सटेंशन नहीं मिलनी चाहिए। अब My opinion is nobody is indispensable. ओके, सिविल में, वरना कल मेरा दोस्त नसरुल्लाह को फिर मैं नाम लूंगा, किसी और का लूंगा कि जी यार मियां नवाज शरीफ ने बहुत सारी हाईवेज बनानी है और बहुत पानी, ठीक है, तो लोग आते जाते रहते हैं, मेरा वो उनके सिस्टम खिलाफ रहते है। हैं, ये आपका कहना है कि वक्त चलता रहता है। मुझे ये बताइए, एक बहुत अहम और सवाल नहीं, आपसे, एक और बात भी, वक्त कम है हमारे पास, बिल्कुल 3 मिनट एक और रह बात गए। जी, भी आपने बात की, या शायद स्लिप ऑफ द टंग या क्या, आपने कहा कि शायद ये इसलिए हो, नहीं, इतने लोग इतने छोटे भी नहीं है हमारे, या जर्नल या हमारे सिविलियन लोग इतने छोटे भी नहीं कि सिर्फ अपने एक्सटेंशन के लिए इतनी सख्ती। नो नो, मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन की बात कर मैं रही थी। समझ बहरहाल अचकज़ई साहब, मैं आपसे एक और सवाल करूंगी। एक बात हो रही थी, चूंकि आप बलूचिस्तान से ताल्लुक रखते हैं, बलूचिस्तान में तब तक अमन नहीं आ सकता जब तक कि नाराज बलोचों को वापस कौमी धारे में ना लेके आए। ब्रामदाग बुख्ती साहब ने जो स्टेटमेंट्स दिए हैं, उन्होंने कहा तो है कि हम बातचीत करना चाहते हैं, मगर वो कहते हैं कि मेरा स्टांस बिल्कुल बदला नहीं है, मैं पहले भी कहता था बातचीत करना चाहता हूं, अब भी कह रहा हूं बातचीत करना चाहता हूं। इस हुकूमत ने कहा कि हम ग्रैंड बलोच जिरगा बनाएंगे, क्यों नहीं बना सके अब आप तक? वाकई चाहते हैं कि नाराज बलूच, नाराज फलाना राजी हो जाए? डू यू वांट इट? मियां नवाज शरीफ साहब तो कहते हैं कि वो मैं आपसे चाहते कहता हैं। हूं, मैं आपसे कहता हूं, अगर आप ये चाहती हैं, अगर फौज ये चाहती है, अगर नवाज शरीफ ये चाहते हैं, एक फिक्रा आधी फिक्र में मैं जिम्मेवार हूँ। मैं रामदास से कभी नहीं मिला। आई स्टैंड गारंटी फॉर हिम, आई स्टैंड गारंटी फॉर फार्म ऑफ खलात सुलेमान, आई स्टैंड गारंटी फॉर एनी बलोच। बाकी शरीफ लोग तो बड़े बुजुर्ग तो चले गए। व्हाट इज द गारंटी? गारंटी ये है, एक फिक्रा कर दीजिए कि बलोच सरजमीन पे अल्लाह पाक ने जो नियामतें पैदा की हैं, वी द पीपल ऑफ पाकिस्तान, वी द आर्मी ऑफ पाकिस्तान, वी द पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान आपको कॉन्स्टिट्यूशनल बल्कि इंटरनेशनल गारंटी देने के लिए तैयार है कि इस पे आपके बच्चों का हक मुकदम है। अच्छा, दैट्स इंपॉर्टेंट, बस, दैट्स इंपॉर्टेंट। व्हाट सारी अबाउट मिलिट्री बलायत ऑपरेशन? क्योंकि वो बलोच वो कहते हैं खत्म हो मिलिट्री जाएगा, ऑपरेशन वो हो रहा खत्म हो है, जाएगा। और हमारी अपनी जो फौज है जगराई सीट उसका पे ये है, मौका है जगराई- कि मिलिट्री ऑपरेशन नहीं हो रहा। भी जगराई- आप बलोचिस्तान में रहते हैं, मिलिट्री ऑपरेशन हो रहा है अचकज़ई साहब? मारदार तो हो रही है, हो रही है। मारदार हो रही है। मिलिट्री ऑपरेशन टेक्निकल टर्म है। मैं आपसे कह रहा हूँ, लड़ाई इसी पे है। मैं जिम्मेवार हूँ हर बलोच का, मेरे मुखालिफिन है उसमें बदतरीन मुखालिफिन। ये गारंटी पश्तून को दे दें, ये गारंटी सिंधी को दे दें, पाकिस्तान दुनिया का बेहतरीन मुल्क बन जाएगा। आर यू रेडी फॉर इट और नॉट? आखिरी सवाल आपसे करूंगी। जी। आपके खिलाफ फेसबुक के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी इल्जामात आ रहे हैं। कहा जाता है कि आपने नेशनलिज्म की आप बात करते थे, नेपोटिज्म की बात हो रही है, आपने बहुत सारे आपके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको आपने पोजीशन दे दी है हुकूमत के अंदर, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंदर, आपके जो अपने भाई हैं वो गवर्नर हैं। तो इसका आप सामना कैसे करेंगे? एक आपको पता है फेसबुक के ऊपर एक पूरी मुहिम चल रही है आपके ऊपर, तो और कुछ हकायक भी हैं इसके अंदर। मुझे भी जब हम कहते थे पाकिस्तान में 1 मैन 1 वोट होना चाहिए, जब हम कहते थे यहाँ फेडरेशन होनी चाहिए, जब हम कहते थे कि 1 यूनिट पाकिस्तान की बर्बादी का नुस्खा है, हमें माँ बहन से लेकर दुनिया की बदतरीन गालियाँ दी गई। हम उसके आदी हो गए, कह दीजिए। लेकिन बाज लोग, अभी एक सियासी आदमी आज बोला था, सियासी कोई लिमिट होना चाहिए। नो, हम भी मुंह में जुबान रखते हैं, लेकिन हम किसी की माँ बहन नहीं। अचकज़ई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे जो इस सेगमेंट का जो वक्त है बिल्कुल खत्म हो गया है, और बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का इस सेगमेंट के लिए। इसके बाद हमने हुकूमती मौक़िफ़ लेना है, कहीं जाइएगा नहीं। अचकज़ई साहब ने बहुत एक धुआंधार तकरीर के बाद एक धुआंधार इंटरव्यू दे दिया है। इस पे हम बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है रिटायर्ड जनरल अब्दुल कयूम साहब ने। आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक अहम लीडर हैं और आप वक्तन फवक्तन आते रहते हैं प्रोग्राम्स के ऊपर, सेनेटर भी हैं। कयूम साहब, ये बताइए कि महमूद खान अचकजई साहब ने अभी मेरे प्रोग्राम के ऊपर कहा कि जो मियां नवाज शरीफ साहब हैं वो एक तरीके से तन्हा तो नहीं कह सकते, मगर उनकी पार्टी में ऐसे बहुत कम लोग हैं जिनकी जमहूरी सोच हो। मियां नवाज शरीफ साहब की तो जमहूरी सोच है, मगर बाकी बेशतर लोगों की जमहूरी सोच नहीं है। क्या सही है ये? देखिए, महमूद खान अचकजई हमारे एलाई हैं और मैं उनका इंतहाई एहतराम, और वो बलूचिस्तान से एक बड़े प्रोमिनेंट लीडर, बलूचिस्तान के नहीं कौमी सतह के लीडर हैं। तो एक तो उनकी ओपिनियन अपनी जगह, मैं कहता हूं कि उनको अपना राइट है, लेकिन मैं आपको ये सच्ची बात बताऊं कि सियासी जमातें हमारी उस हद तक ऑर्गेनाइज तो नहीं है। ये तो आपको पता है ना कि हम बहुत सी इंटरप्शंस होती रही विद द पैसेज ऑफ टाइम, जमातों के अंदर बहुत सारी इंप्रूवमेंट होनी है। लेकिन जहां तक इस चीज का ताल्लुक है कि जमहूरी सोच नहीं है, मेरे ख्याल में मैं इससे इत्तेफाक नहीं करूंगा, क्योंकि जितने लोग मैं इंटरेक्ट करता हूं अभी इनकी पार्टी में, मुझे भी 3 साल तकरीबन हो गए, बल्कि उससे ज्यादा हो गए हैं, और मैं देखता हूं मिनिस्टरों से मिलते हैं, कैबिनेट के लोगों से, सेनेट में मिलते हैं, नेशनल असेंबली के लोगों से, जमहूरी सोच तो है ना, मतलब। अच्छा, कयूम साहब ये बताइए कि आपकी ही पार्टी ने एक प्रेस रिलीज दी जब ISPR की प्रेस रिलीज आई, और आपने कहा कि implementation of the NAP is a shared responsibility and all institutions have to play their role while remaining within the ambit of the constitution. मगर उसी जो प्रेस रिलीज है कोर कमांडर्स के कॉन्फ्रेंस की, उसके अंदर ये भी लिखा हुआ था कि जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अमेरिका जाएंगे तो वो रीजनल रियलिटीज के ऊपर भी बात करेंगे। साथ साथ हमने ये भी देखा है कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर इस वक्त जनरल जंजुआ बन चुके हैं और ये रह चुके हैं बलूचिस्तान के अंदर, उधर सर्व कर चुके हैं। तो जो आपके नाकदीन हैं वो ये कह रहे हैं कि आपकी अपनी जो स्पेस है वो आप खुद से छोड़ते जा रहे हैं, और फिर कोई आपको ये नहीं कह सकता कि जब आप कहते हैं कि जी विद इन द एम्बिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, आप जब फौज को कहते हैं तो ये बात बहुत खुल के सामने आ रही है कि इस वक्त स्पेस जो है वो आपने छोड़ी है, उन्होंने ली नहीं है आपसे। जी देखिए, बात यह है कि ये जो उसके अंदर है ना विद इन द एम्बिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, उसका मतलब हर बंदा अपनी सोच के मुताबिक लेता है ना। कहीं तो ये सोचते हैं, जैसे आप कह रही हैं कि ये शायद फौज को कहा जा रहा है कि एम्बिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन मेरी जो समझ है उसके मुताबिक, या जहाँ मैं समझता हूँ जानता हूँ, वो ये है कि हम नेशनल एक्शन प्लान में सारे उसके अंदर स्टेक होल्डर्स हैं, सारों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और उसके अंदर लेट से प्रोविंसेस को बहुत सी चीजें डिवॉल्व हैं और उनमें हम इंटरफेयर नहीं कर सकते, लेकिन प्रोविंसेस भी और मरकज भी अपने अपने कॉन्स्टिट्यूशन के एम्बिट में रह के अपनी अपनी, हमने एक्शन पार्टी इनकी कमेटीज बना दी हैं। और इसका मतलब यही है कि मसलन आप देखें कि जो क्रिमिनल जस्टिस की बात है और पुलिस की रिफॉर्म्स की बात है, ये अभी सूबों ने करना है। तो अच्छा, वो सूबों के मुतालिक, तो ये इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर बात है। जनरल कयूम साहब, अगर मैं आपकी बात सही तरीके से समझी हूं तो अब्दुल कादिर बलोच साहब ने भी ये स्टेटमेंट दी कि जब हम ये बात कर रहे थे तो हमारा इशारा सिंध हुकूमत की तरफ था। क्या आप भी यही कह रहे हैं? नहीं, मैं ये तो नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं कि सारे सूबों के अंदर, यानी कुछ चीजें इसमें नेशनल एक्शन प्लान में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो सूबों की एम्बिट के अंदर हैं। तो जब हम कहते हैं कि विद इन द एम्बिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, तो इसका मतलब यही है कि पुलिस की रिफॉर्म्स है मसलन। अच्छा। ये सारी चीजें सूबों की है। मुझे ये नहीं पता कि खास वो खसूसन सिंध की हुकूमत की तरफ इशारा है, ये शायद उन्हीं को पता हो, मुझे नहीं इसका इल्म। बहुत शुक्रिया जनरल कयूम साहब हमें ज्वाइन करने का। वुड यू लाइक टू रिस्पॉन्ड? मैं जनरल साहब शायद वो वायद जनरल हैं, जब वो फैक्ट्री में थे, मैं मुंतखब हुआ था, उन्होंने मुबारकबाद का एक ख़त भेजा था, मैं थैंकफुल टू हिम। मैं मज़ीद उसको नहीं करना चाहता। जब मैं कहता हूँ कि पार्टी में कुछ गड़बड़ है या दे आर नॉट सीरियस, एक छोटी सी बात हम लेते हैं, क्या पार्लियामेंट में कोरम पूरा करना नवाज शरीफ की जिम्मेवारी है? नवाज शरीफ तो प्रीमियर है, तो पार्लियामेंट को तरजीह नहीं देते ये? नहीं, जब नहीं देते तो इट मींस दे डोंट बिलीव इन डेमोक्रेसी, या वो खुदा न खासा मियां नवाज शरीफ की उस बात को आगे नहीं बढ़ा रहे। और इनकी जो बात है कि जो हमारा इशारा प्रोविंसेस की तरफ था, जब हमने ये प्रेस रिलीज दी थी, इस पे क्या कहेंगे? खुदा भला करे, ये हमारी इन बहनों का जो रिजर्व सीट पे आई हैं, ये तकरीबन
25-30 आ जाती है दोनों तरफ से, कुछ रंग मिल जाता है पार्लियामेंट को। क्या ये जिम्मेवारी हर MNA की नहीं है, हर वजीर की नहीं है? क्यों नहीं आते पार्लियामेंट? जब पार्लियामेंट अब नहीं आते और जिस दिन नवाज शरीफ साहब होते हैं उस दिन भर जाता है पार्लियामेंट। अचकजई साहब बहुत बहुत Thank शुक्रिया you हमारे इस प्रोग्राम में God आने bless का, you. थैंक यू वंस अगेन। Thank you. और अचकजई साहब का ये कहना है कि जमहूरियत को जो अगर जिसको ताकत देनी चाहिए वो खुद सियासतदान है, और अगर वो खुद पार्लियामेंट के अंदर नहीं आएंगे, कोरम पूरा नहीं करेंगे और जमहूरी इदारों को सीरियसली नहीं लेंगे तो फिर हाल यही होगा। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।